अब गुज़श्ता तकरीबन 40 से 50 साल से यहीं हैं। आपके आबा-ओ-अजदाद की भी कब्रें यहीं। यही है, यहीं पर है, यही काम करते थे, यहाँ ही रहते थे, यही बिछौना। बहुत सारे लोग यहाँ सोए हुए हैं, कोई शोर नहीं, कोई किसी को गाली नहीं, कोई किसी को कमतर नहीं। आपका इंटरव्यू था कि एक खतून सेब खा रही थी, दूसरा सेब उन्होंने किसी को दे दिया, उस बंदे ने सेब खा लिया, वो खाने वाला सेब हमारा ही मुलाजिम था, यहीं रहता था, यहाँ ही तो बैठता फिर उसने अपना उठता पूरा जिस्म खा लिया। खत्म कर लिया कि बस वो वाक्य वो यही है ना, वो 4 दिन में वो खत्म हो गया। एक तुम खा लो, एक मैं खा लेती झूठ बोलने की तो इजाज़त नहीं दे इजाजत दी। नहीं अभी झूठ कैसा है, ये मेरा खेल डर है। नहीं लगता आपको कब्रिस्तान में बैठ के आप झूठ बोल रहे हैं? नहीं तो ये आप मुर्दे समझते हैं? तो और क्या क्या है है? ये मुर्दे ही हैं। नहीं मुर्दे नहीं है, बेअदबी का हल ना हो जाना। अगर एक आप बंदा उस कब्र वक्त में चला गया, उसने आंखें कैसे झपक ली? तेरा भला भाईजान, क्यों होवे नहीं ਉਹ हो ਫਰੌਨ ਤੇਜ ਵੀ ਲਗਾ ਫਿਰਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਤੇ ਜੈਬ ਘਰ ਚ ਪਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ क्या कहते ਗਿਆ? हैं यजीद भी लगा फिर तो फिर आदमियों की बात कर, चंद ना करें। बोलो, ना। ठीक है भाई, जो आप कह रहे हैं, आप तेरा अपनी जगह तू ठीक है। सच्चा, तू हाल में सच्चा है। झूठ बोलता है अपनी फेम के लिए, अपनी पॉपुलैरिटी के लिए, और हजार हार लानत है मैं कहता हूँ उन लोगों के ऊपर जो इसके झूठों को ऑन एयर भी करते हैं। नाज़रीन, आप मियानी सब कब्रिस्तान में अक्सर बाबा यूसुफ का इंटरव्यू यूट्यूबरों का देखते होंगे। इतने इतने बड़े झूठ बोलता है कि जिसका हिसाब नहीं। आए पहले इसके झूठ सुनते हैं, अगर ये हमारे साथ बात करने के लिए तैयार हो गया तो बाद में फिर इससे हिसाब लेते हैं इस बात का कि लोगों को गुमराह क्यों करता है। आए आ जाए नाज़रीन, बाबा यूसुफ बैठे हुए हैं। आ जाए। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ भाई, क्या हाल है? माशाल्लाह मुतालिया कर रहे हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है। मजरबात सब्र। अच्छा, पढ़ी मैंने ये किताब, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक है। आप कैसे हैं? अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है। अब गुज़श्ता तकरीबन 40 से 50 साल से यहीं हैं। आपके आबा-ओ-अजदाद की भी कब्रें यही है, यहीं पर है, यही काम करते थे, यहाँ ही रहते थे, यही बिछौना, सोना, देना, हंसना, खेलना। औकाफ की जानिब से, नहीं, अपनी बात से। अपनी जानिब से, यानी कि जो किसी ने मदद कर दी तो कर दी, अदरवाइज तो तनहा नहीं। 40 से 50 साल का बड़ा अरसा होता है कब्रों की खिदमत करना, लवाकिन आते नहीं हैं, फिर भी देखना। बड़े बड़े मोइज़े देखे हमें आपने। ये मौजदा यही है, ये शहर खामोशा है, इससे बढ़कर और क्या चीज़ है? ये कम मौजदा है कि आपके जहाँ बहुत शोर सारे नहीं इंटरव्यूज है। देखे। बहुत सारे लोग यहाँ सोए हुए हैं, कोई शोर नहीं, कोई किसी को गाली नहीं, कोई किसी को कमतर नहीं। खुद ये बोलते हैं कि मुझसे बेहतर हो तो वो कहता वो मुझसे बहुत बेहतर है। दुनिया में ज़रा नहीं, यहाँ के कुछ और आबादी का तल्लुकात है ना, यहाँ तो मैं का लफ्ज़ आता है, आगे मैं नहीं है। इसके आगे तो मैं नहीं। मैं नहीं है, वो बेहतर है, आगे बेहतर है। बेहतरी का लफ्ज़ जो है ना, सबके सब बेहतर समझ। क्या कुछ देखा इतने से? सिर्फ बस यही शहर खामोश सोए हुए हैं, और कुछ कुछ नहीं। नहीं? वो जो आप सेब वाली कहानी सुनते हैं, वो वक्त गुजर गया ना, वो तो आज तो वक्त? 75 साल की बात है, को आज की थोड़ी आपकी है। उम्र 75 साल की होगी। नहीं, मेरी उम्र नहीं है, मेरे वर्कल ने काम करते हुए कहा देखा है ना। आपने देखा था? आपने देखे ना, कभी आपका इंटरव्यू, चीज़ें ये देखी आपका इंटरव्यू था कि एक खतून सेब खा रही थी, हाँ। दूसरा सेब उन्होंने किसी को दे दिया, उस बंदे ने सेब खा लिया। वो खाने वाला सेब हमारा ही मुलाजिम था ना। आप ही का मुलाजिम था? वहीं यहीं रहता था, यहाँ ही तो बैठता फिर उसने उठता अपना पूरा जिस्म खा लिया। खत्म कर लिया कि बस वो वाक्य वो यही है ना, वो 4 दिन में वो ख़त्म हो गया, क्योंकि वो उसने जो क्या चीज़ वाकया क्या था? वाक्य यही है ना जो आपने भी बोला है कि एक औरत थी, वो 120 साल की उम्र में अल्लाह को प्यारी होगी। अच्छा, रात के 2 बजे उसे ज़मीन में या कब्र में, लहद वाली कब्रें होती थी, वो बगल वाली कब्रें होती थी, उसमें उसे दफन कर दिया। समझो कि नहीं? वो सलूका पहना करते थे आगे, ये सलवार कमीज़ का दौर नहीं था, आज से पहले 70-75 साल की बात है। तो उस दौर में तो सादे से कपड़े पहन के काम करते थे, तो वो सलूका पहना होता जिसमें से पैसे रखते थे हम लोग। वो काम करने को दौरान जब उसे उतारा गया तो नीचे पैसे गिर गए, आपके? काम करने वाले के। हाँ, हम तो ऊपर से काम के इशारा करते हैं ना कि ऐसे करो, ऐसा नहीं करो, ऐसा करो, ऐसा करो, डायरेक्शन देते डायरेक्शन देते हैं। तो वो गिरते हुए पैसे के रहना, वो उस माँ के सीने पर गिर गए। कब्र को बंद कर दिया गया। गड़े लगाते थे, उस दौर का ज़माना है, 4 गड़े लगते थे। पता है मुझे, तो सामी वो वाली कब्र है। सामी वाली
बगल वाली कब्र। तो वो जब बंद कर दी गई, कब्र बांध दी गई, ऊपर फूल डाल दिए गए, दुआ खैर होगी, घर वाले घर चले गए। तो वो मुलाजिम अपनी वापस जहाँ पर आकर बैठते हैं, हम सब लोग रात के 2:30-3 बजे के करीब आन के बैठे थे, अपना काम का साफ किया कि आज मैंने काम किया, वहाँ से पैसे इतने मिले, मेरी मजदूरी इतनी थी। ये अब कम पैसे कम पड़ के ना तो मैं बाजार गया, ना खाना खाया, ना मैंने कोई चाय पी, पैसे किधर गए। और ज़हन में बात आई कि जब माँ जी को लहर में उतारा ना, उस वक्त नीचे पैसे गिरे। हाँ, अम्मा जो थी तो उस हो सकता है मेरे पैसे वहाँ गिरे होंगे, तो चलो मैं अभी उतार लेता हूँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है। सुबह से किसी ने करने नहीं देना तो मैं अभी ले जाता हूँ। उसने अपने एक औजार पकड़े काम करने वाले, वहाँ गया, एक गड़ा निकाला, गड़े जब निकाला के नीचे ध्यान किया, देखा तो माँ जी कुरान पाक पढ़ रहे हैं, साथ मोमबत्ती बल रही है और सेब भी पड़े हुए हैं। माँ जी ने कहा बेटा बड़ी मेहनत की है तुमने और बड़ा अफसोस है मुझे, ये तुम्हारा पैसे है, पकड़ लो। माँ जी ने पैसे दिए, लेबर ने पकड़ लिए। पकड़ने के बाद कह रहे बेटा अभी अभी मुझे जन्नत से सेब मिला है, एक तुम खा लो, एक मैं खा लेता हूँ। चलो किसी को बताना नहीं है क्योंकि लोग कब्र की पूजा करते हैं, अच्छा नहीं लगता बेटा यहाँ पर, समझो कि नहीं। उसी ने वैसे ही गड़ा उसके ऊपर रख दिया, उसकी जो हरकत थी काम की करके मुकम्मल हो के फूल डाल के घर आ गया। जब यहाँ आया तो देखा कि अब ये एक सेब है, सब जो साथी सुबह इकट्ठे होंगे हम लोग, तो इकट्ठा होने से पूछा जाएगा कि रात को कौन 3 बजे आया जो तुम्हें सेब केला ही दे गया, क्या इसके साथ वो केले थे और कोई चीज़ें थी, तुम कैसे सेब केले खा सकते हो, हमें भी दो, हमें भी दो। इसीलिए बेहतर यही है कि मैं अभी से ही से ख़त्म कर देता हूँ, ना होगा ना पूछेगा, ना मुझसे सवाल जवाब इसका होगा। उसने सेब खा लिया, जब सेब खा लिया तो वो सुबह हुआ तो उसको वही नक्शा देन में आ गया कि माँ जी ने सेब दिता तो वह देखा तो इस दुनिया से नहीं गा, ऐसे देखे कुछ हो रहे। उस दिन के उत्ते कदे ना इन्ना कि जने फुल्लां ते टाकू आए तेन खादा तो सेब का देखा बना। ऐसे देखते थे तो फिर 2 दिन में 3 दिन उस वक्त मेरे वाले सब मौजूद थे, अल्लाह को प्यारे हुए 1986 को वो मौजूद थे उस वक्त। उन्होंने कहा बेटा तुम क्यों ये ऐसे करते हो काम करते वक्त। कहता भाजी कुछ कह नहीं सकता, इस तरह माँ जी को लाया उसको सेब मिले, वो हालात बयान किए। तो वालिद साहब ने कहा अच्छा खामोश रहो, तुम काम करो और इधर बैठे रहो। वो देखते देखते तीसरी की रात 12 बजे की सफ़र करके। नाज़रीन देखें, अभी इन्होंने खुद ही एक लफ्ज़ बोला, आज थोड़ा सा आपसे इख्तलाफ करने की इजाज़त चाहूँगा। अभी इन्होंने खुद ही एक लफ्ज़ बोला कि अम्मा जी कह रही थी कि कब्र के ऊपर पूजा ना करनी शुरू कर दे तो बेटा किसी को बताना। तो फिर ये आप वाक़या क्यों बताते हैं अगर उन कब्रों की पूजा नहीं, ये तो हम आपको ये झूठे वाक़यात फैलाने की आदत है, फेम हासिल करना नहीं, ये झूठ है। तो आपने क्या, आपके पास कोई फिल्म बनी नहीं, मेरी तो ये हकीकत कोई ऐसा सबूत गवाह कोई आपके पास है? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नवासे थे हज़रत इमाम हुसैन और अलैहिस्सलाम, जो हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, उनके लिए जन्नत से कपड़े आए थे, उनके लिए आए थे। उसके बाद कभी किसी के लिए कोई सेब क्या एक मूंगफली का दाना नहीं आया। भाई यूसुफ मुझे आप ये बताएं कि क्या बनता है? नहीं, ये बनता है कि आप ये मैंने अपनी आंखों से आदमी को देखा है, आंखों को झुमते देखा है, मैंने उसकी ऐसे दाढ़ी को हाथ लगा कर देखा है, उसका कान पर नाक ठोक के देखा है, दफनाया कि जैसे 8 साल हो गया जमीन के अंदर दफन हुए हुए को। नहीं लगता कैसे मरना नहीं है? मेरा 42 ਦੇ ਉੱਤੇ सेलवराज ਦੇ ਨਾਲ मेरा होया नहीं, 42 के ऊपर के कोई आखिरी लफ्ज़ लिखा जाता है। अभी भी चलो मेरे साथ उस कब्र के ऊपर देखो, तुम्हारे ये सारे वाल ना खड़े हो जाए तो कोई कहना मेरे नहीं खड़े होते, मुझे पता है मेरे मुकाम यही है, मैं मुझे पता है मेरा कब्र मुकाम। चैलेंज क्यों करते हैं मुर्दों को? ये मुर्दे हैं, आप ये समझते हैं कि ये मुर्दे मर चुके हैं? बिल्कुल इनका इंतकाल हो चुका है, इनकी रूहें आलम बगज़ल में, इनकी रूहें आलम बगज़ल में है। मैं पढ़ा लिखा आदमी हूँ, इनका किसी का यहाँ पर वजूद नहीं। हाँ, कोई उनके बच्चे आते हैं तो उनकी रूहें यहाँ पर आ जाती हैं, उनको पता ज़रूर चलता है कि कौन आया है कौन नहीं है।
ایک وہی مقام ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں. یہ آپ نے وجود ہے. کہہ دیا اگر کہ میں نے بندے کو داڑھی تھی اور اس کو کتنے سالوں کیسے 8 سال کے بعد 8 سال کے بعد میں چیلنج کرتا ہوں ابھی چلو میرے ساتھ. بھائی آپ کی کتنی عمر ہے؟ میری 70. ماشاء اللہ 70 سال ایک اچھی طویل اچھی عمر. تربیت ہے, اچھی تربیت اچھی ماں باپ نے دی نہیں. ہے, بولنے کی اجازت دی ہے, دیکھنے کی اجازت دی ہے. اوہو, لیکن جھوٹ بولنے کی تو اجازت نہیں اجازت دے دی. نہیں, ابھی جھوٹ کیسا ہے, یہ میرا کھیل ڈر ہے. نہیں لگتا آپ کو قبرستان میں بیٹھ کے آپ جھوٹ بول رہے ہیں؟ نہیں تو یہ آپ مردے سمجھتے ہیں. تو اور کیا کیا ہے ہے؟ یہ مردے ہی ہیں. نہیں مردے نہیں ہیں, بے ادبی کا داخل نہ ہو جانا. کیا ہے تو اس کے کہیں بے ادبی کے داخلے کی داخل نہ ہو او جانا. بھائی میں نے کیوں بے ادبی کے داخلے میں داخل ہونا ہے؟ میری ماں بھی مردہ ہے, میرا باپ بھی مردہ ہے, میرا بھائی بھی مردہ ہے, میری بہن بھی مردہ ہے. جو دفن ہوئی ہے وہ نہیں ہے. ایسی بات کیا ہے وہ؟ کرتے ہیں. اچھا کیوں نہ مجھے مت ڈرائیں اس طرح, میں نہیں ڈرتا. نہیں تم ڈرنے والے نہیں ہو نا, تو ہم ڈرانے والے نہیں ہیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں حقیقت بیان کرنی ہے. غازی علم نے بھی شہید کو بھی مردہ کہہ رہے ہیں. نہیں وہ تو شہید ہیں, وہ تو شہید ہیں جو یہاں پر مدفن شہید ہے. ناظرین آج میں آپ کو ایک بات بتا دوں, میری بات کو گمانے کی کوشش کر رہے ہیں. جو یہاں پر شہید ہیں وہ ہمیشہ امر ہیں, وہ شہید ہیں, وہ کھاتے ہیں, وہ پیتے ہیں, وہ سوتے ہیں, وہ اٹھتے ہیں, وہ بیٹھتے ہیں, ہر وہ عمل کرتے ہیں جو ایک زندہ انسان کرتا ہے. ان کے بارے میں نہیں ہم کہہ رہے, ہم ان کے بارے میں نہیں, ہم تو ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں جو اس دنیا ثانی سے انتقال کر گیا, اس کے لیے کہہ رہے ہیں. ہم کسی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اولیاء کرام کو بھی نہیں کہہ رہے. وہ بھی شہداء میں ہیں, وہ بھی حاضر ہیں, وہ بھی جیتے ہیں, ان کو بھی سب کچھ ملتا ہے, وہ بھی سارا کچھ ہے. لیکن آپ یہ کہانیاں جو سناتے ہیں کہ میں نے بندے کو دیکھا, میرے بھائی یہ چیزیں انسان کو بہت بیرا روی میں لے جاتی ہیں. ہمیں یہ حقیقت بتا دیں. آ جائیے, آپ بھی آ جائیے, ہم بات کریں. اس لیے کہ میں یہ سچائی دکھانا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ سوئے ہوئے ہیں. یہ بالکل یہ شہر خاموشہ ہیں, اپنی آخری آرام گاہ میں. ہاں اس میں نہیں ہے, یہ اپنی آخری آرام گاہ میں نہیں ہے. عام گاہ میں ہے, ہم سب کی بات نہیں کر رہے. نہیں بات کرو تم. آپ تو ایسے ہے کہ جیسے کوئی بات نہیں, اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے. یہ جو سب ہے نا, یہ سب وفات پا چکے, دنیا سے جا چکے. یہی آپ کہہ رہے ہیں نا. ٹھیک, جو آتے ہیں ان کے لوائے اس میں گرامی کے عمران یوسف, میں ان کا بیٹا ہوں. یوسف بھائی میرے اچھے دوستوں میں سے بھی ہیں. تو پھر ایسی ٹائم چیلنج سچی باتیں کرنی ہیں یار. یہ سچی باتیں ہی ہے, یہ سچی باتیں ہی کر رہے ہیں. کیسے یار سچی بات؟ اگر آپ اس قبر میں چلا گیا, اس نے آنکھیں کیسے جھپک لی؟ تیرا پلا وہ فرعون تیجے بھی لگا پھرتا دنیا دے, وہ تو جیب گھر کے پیا ہے, وہ کیوں نہیں گیا؟ کہندے نے یزید بھی لگا پھرن. تو پھر میں کسی نہ پیڑی کرنا, تو میں نے یزید کہہ دیں کہ تسی کسی نہ پیڑی کرو. کیوں کہہ رہی ہے جی؟ لوگوں نے القاب دے ہوتے تو تسی نہیں. ناظرین عالم بغزل میں تمام روحیں ہیں. آپ کو یہ میں بات وعدے کر دوں, یہاں پر نہیں کون سے چند بندوں کی بات کی آپ نے, آپ نے بات پوچھی, بڑے غیر معروف لوگ ہیں, ان کو جانتا کوئی نہیں دنیا میں. ان کی کوئی ایسے بزرگ ہوتے ہیں جو خاموش ہو جاتے ہیں, دنیا سے مست ہو جاتے چلے جاتے ہیں, وہ ختم ہو جاتے ہیں, مست ہو جاتے ہیں. وہ کچھ عرصے بعد ختم. جن کی یہ اماں کی بات بتا رہے ہیں نا, اماں کی بات بتا رہے, میرے دادا جان اس کے اوپر گئے ہیں دوبارہ, ان کا نشان نہیں ملا, وہ دنیا سے جا چکے ہیں. وہ ایک پردہ تھا جو انہوں نے. اچھا قبر کو کبھی دوبارہ کھولا ہے؟ کہیں تو پڑا اندر کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا, ہڈیاں ہوتی ہیں. مٹی وہ بھی پردہ کر. نہیں مٹی تو ہوندی نہیں, ہڈیاں ہی ختم ہو گئی ہیں, تو پیچھے مردہ کر رہا ہے. اتنی دیر میں مردہ ختم. یہ پھر تو میں گل کراں گا تو کہیں گا یہ بھی جھوٹ بولدا پیا, تیرے تو ہوندا کچھ نہیں. اے تے زیادہ سے زیادہ کو 15 منٹ نہیں لا دے, تو ادھا گھنٹہ لگدا, تو بندہ ہی نہیں وچ ہوندا. زیادہ تھوڑے دن گزرتے, اس کے بعد تسی اے ہن کہیں گا نا, تے بھی غلط ہے. کیڑا بن جاتا ہے. اے بھی کہیں گا ہم نے کئی قبر کشائیاں دیکھی ہیں, 3 مہینے کے بعد کفن موجود ہوتا ہے, ہڈیاں ہوتی ہیں, ماس گل چکا. یہی بات ہے حقیقت. وہ یہی سچ ہے. 3 مہینے کی تم بات کر رہے ہو نا, اب وہ 3 مہینے اس میں نہیں ہیں, کیونکہ یہ قبرستان فاسفورس کی ہڈیوں سے برابر مکس ہو چکے, یہ تضادات میں چلا گیا ہے. ایک قبر میں کتنے لوگ, کئی لاکھوں, اس کا تو علم ہی نہیں ہے کسی کو. لیکن آج سے آپ وعدہ کریں یوسف بھائی, لوگوں کے درمیان اس طرح کے اختلافات نہیں پیدا کرے, نہ پیدا کرے. کیوں نہ پیدا کرے؟ کیوں لوگوں کو ایسی کہانیاں سناتے ہیں, پریوں والی کہانیاں؟ پریاں نہیں ہے. 10 روپے کا جو رسالہ آتا تھا, پری کا کوئی تعلق یہاں نہیں ہے. پری کا تعلق نہیں ہے, نہ جن کا تعلق ہے, نہ بھوت کا تعلق ہے, نہ کوئی خوفناک بات ہے. ایسی کیوں نہیں ہے؟
دیکھیں جو آپ نے ساتھی میں نے دیکھ- بھائی نے سب نے ہم سب نے اسی قبروں میں اتر جانا ہے ایسے ہی ہے ہم نے یہاں بھی پر جانا، ان ہم نے لوگوں تم کے کو پیارے ادھر یہاں پر مدفن آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ایک بزرگ عورت کو ہمارے ملازم نے دیکھا اس نے ایک سیب عورت نے دے دیا 102 سال کی عمر 20 سال عمر تھی ان کی سیب اس کو دے دیا ایک خود کھا لیا اور حضرت امام حسین کے بعد حضرت سن لینا حضرت امام حسین حضرت حسن امام حسن حسین ان کے علاوہ تو کسی کو جنت سے کپڑے آئے ہی نہیں اور نہ کوئی چیز اس کے بعد آئی کسی کو مونگ پھلی کا دانہ تک نہیں آیا آج تک بھائی جان ہم سب کی بات نہیں کر رہے میں دوبارہ کہہ رہا ہوں ہم چند آدمیوں کی بات کر چند نہ بزرگوں کی کریں۔ بات کر رہے ہیں۔ چند جو آپ کہہ رہے ہیں آپ اپنی جگہ ٹھیک ہے سچا تو حال میں سچا ایسی بات نہیں ہے لیکن ہم سے کب چلے گئی ہیں چلے گی ہے نا تو اللہ کرے گا میں تینوں تسی کی میں تصور کر بیٹھے ہو کرے گا جب میرا پیو کرے گا میں تو کہہ ہی نہیں ٹھیک ہے جی ناظرین آج میں آپ کو ایک بات بڑی کلیئر بتا دوں کہ جب روح پرواز کر جاتی ہے نا تو پھر اللہ کے سپرد ہو جاتی ہے اللہ بہتر جانتا ہے اس کا کیا مقام ہے جو کتابیں بتاتی ہیں مستند کتابیں بتاتی ہیں کہ انسان کی موت نہیں ہوتی اس کا انتقال ہوتا ہے وہ عالم بغزل میں چلا جاتا ہے یہاں پر جسم رہ جاتا ہے روح پرواز کر جاتی ہے اور عالم بغزل میں اس کا کیا حال ہے کیا معاملات ہیں یہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کوئی بشر نہیں جانتا سوال ہی نہیں اٹھتا ممکن ہی نہیں اولیاء کرام تو زندہ اور حیات اور تبندہ تو ہو سکتے ہیں لیکن ہم جیسے کافر اور ہم جیسے ظالم اور ہم جیسے نکارہ اور ہم جیسے جھوٹے ہم جیسے غفلت کے مارے ہوئے ہم جیسے بڑے بولنے والے لوگ کبھی زندہ نہیں ہو سکتے قبروں کے اندر ہماری روحیں پرواز کر جاتی ہیں ہمارے اعمال اس چیز کا فیصلہ کرتے ہیں وہ بھی رسول خدا کی اطاعت اگر ہو جائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان کہانیوں پہ کبھی نہ جائیے گا ہم سب کا یہ مقام ہے ہم سب نے اس قبر میں اتر جانا ہے میں نے بھی اتر جانا ہے آپ نے بھی اتر جانا ہے خدا را ہم ان چیزوں کے اوپر بلیو ہی نہ کریں جو ہمیں شرک کی جانب لے جائیں جو ہمیں بت پرستی کی جانب لے جائیں جو ہمیں ان عقائد کی جانب لے جائیں جو ہم مذہب اسلام جو دین اسلام جو روایات اور جو علم اور تقاضوں کے بالکل منافی ہیں جھوٹ بولتا ہے یہ بندہ خدا کی قسم یہ جھوٹ بولتا ہے جھوٹ بولتا ہے اپنی فیم کے لیے اپنی پاپولیرٹی کے لیے اور ہزار لعنت ہے میں کہتا ہوں ان لوگوں کے اوپر جو اس کے جھوٹوں کو آنر بھی کرتے ہیں میں نے ہر وقت تلی کے اوپر جان رکھی ہوتی مجھے نہیں پتا میری روح پہلے قبض ہو جانی ہے میرے کیمرہ مین کی ہو جانی ہے یا ان صاحب کی ہو جانی ہے یہاں پر ہر ایک نے 1.5 انچ کی مسجد بنائی ہوئی ہے قبرستانوں کے اندر قبضے کیے ہوئے ہیں باقاعدہ طور کے اوپر ایسے ہی ان کا قبضہ ہے نہ ہی یہ ہر ایک نے ڈیرا بنایا ہوا ہے یہاں پر باقاعدہ یہ ڈیرے بنے ہوئے ہیں ناظرین یہ سارے کے سارے ڈیرے ہیں کوئی ایک یہ دیکھیں یہ سارے ڈیرے ہیں یہ سارے ڈیرے کسی وقاف نے ان کو کوئی جگہ نہیں دی ہوئی یہ بدماشی ہے ان کی یہ گنڈا گردی ہے یہاں پر یہ تعینات ہے 45-47 گورکن یہاں پہ موجود ہیں یہاں پہ سیکیورٹی گارڈوں نے اپنے گورکن رکھے ہوئے ہیں جو پرانے گورکن ہیں انہوں نے آگے اپنے گورکن رکھے ہوئے ہیں ایک باقاعدہ طور کے اوپر یہ مافیا ہے یعنی کہ ہم مرنے کے بعد بھی مافیا کی آگوش میں چلیں گے میری جناب وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب سے درخواست ہے کہ مولا حسین کے صدقے مولا حسن کے صدقے بی بی صاحبہ جگر گوشہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ فاطمہ الزہرا بطول السلام اللہ علیہ کے صدقے قبرستانوں کی حالت سنوار دیجیے زندگی میں تو ہمیں چین نہیں ہے لیکن مر کے تو کم از کم ہم ان قبضہ گروپوں کے ہاتھوں نہ چڑھ جائیں جہاں پر ہمارا کچھ نہ بچے اپنا بہت خیال رکھیے گا جھوٹ سے بچا لیجیے گا اللہ حافظ